बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 22 रबीउल अव्वल 1440 हिजरी मुताबिक 30 नवंबर 2018 बरोज जुम्मतुल मुबारक सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब के हवाले से बाखबर रहना चाहते हैं, हमारे इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक जरूर देखिए और सऊदी अरब की ताज़ा खबरों, सऊदी रियाल रेट, सऊदी कवानीन और दीगर ममालिक की मालूमात के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो आगाज करते हैं आज के न्यूज़ बुलेटिन का। अल-हदा कंपनी की 330 मिलीग्राम पानी की बोतल इस्तेमाल न की जाए। अल-हदा कंपनी की 330 मिलीग्राम पानी की बोतल इस्तेमाल न की जाए, ये कहना है सऊदी अरब की FDA का। सार्फिन के पास अगर मज़कूरा हजम की बोतलें पहले से मौजूद हैं तो वो उन्हें ज़ाया कर दें। ये बात सऊदी ग़िज़ाई और दवाई बोर्ड ने एलामिया जारी करते हुए कही। बोर्ड का कहना है कि मज़कूरा कंपनी की तैयार करदा 330 मिली पानी की बोतल जीसीसी ममालिक के सेहत मयार के मुताबिक नहीं, इसमें मुज़रे सेहत अज्जा पाए गए हैं। कंपनी ने अपना तमाम स्टॉक तल्फ कर दिया है, जबकि मार्केट में मौजूद स्टॉक वापस ले लिया है। अगर आपके पास भी इस बोतल में कोई पानी मौजूद है तो उसको बिल्कुल इस्तेमाल न करें, जो कि आपकी सेहत के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। हशीश का धंधा करने वाले अफ्रीकी गिरफ्तार। सदारे मंशियात के इदारे ने नशा आवर अशिया का धंधा करने वाले अफ्रीकियों को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। अफ्रीकी पहाड़ों के अंदर हशीश और नशा आवर गोलियों के धंधे के अड्डे कायम किए हुए थे। पुरखतर मकामात होने के बायस पुलिस वाले भी उनके अड्डों पर जाने में हिचकिचाहट महसूस करते थे। काफी अरसे से उन पर नजर रखी जा रही थी। छापा मारकर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। उनके कब्जे से भारी मिकदार में हशीश, नशावर गोलियां और नकदी बरामद हुई। हेरोइन की स्मगलिंग और कत्ल पर सर कलम। सऊदी वजारत दाखिला ने एलामिया जारी करके बताया कि जद्दा में हेरोइन की स्मगलिंग का इल्जाम साबित हो जाने पर पाकिस्तानी शहरी शाकरुल्लाह रहमानुल्लाह का जुमेरात को सर कलम करके निशान इबरत बना दिया गया। पाकिस्तानी शहरी को पेट में छुपाकर हेरोइन स्मगल करने के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया था। अदालत ने इल्जाम साबित हो जाने पर उसे निशान इबरत बनाने के लिए मौत की सजा सुना दी थी। दूसरी जानिब सऊदी शहरी नाफे अल मरहबी ने कनाडा के शहरी फ्रांसिस को धारदार आले से मुतअद्दिद वार करके जख्मी कर दिया और फिर उसका गला घोंट कर मौत के घाट उतार दिया था। सऊदी शहरी ने मकतूल का मोबाइल अपने कब्जे में करके उसे फरोख्त कर दिया था, जबकि गाड़ी भी लेकर फरार हो गया था। पुलिस ने मफरूर को तलाश करके गिरफ्तार कर लिया, फिर अदालत में पेश कर दिया था, जहां इल्जाम साबित हो जाने पर सऊदी कातिल को हद्दल हराबा की सजा के तौर पर सर कलम करने का हुक्म दे दिया गया था। 500 रियाल के जाली नोट बनाने वाला गिरोह गिरफ्तार। रियाज पुलिस के तर्जुमान शाकर अल तवेजरी ने बताया कि 500 रियाल के जाली नोट तैयार करने वाले गिरोह को गिरफ्तार कर लिया गया। गिरोह 6 अफराद पर मुश्तमिल था। उनमें से 3 का ताल्लुक कैमरून, एक का मस्र, एक का यमन और एक का सऊदी अरब से पाया गया। ये उम्र के तीसरे और 5वें अशरे में थे। ठोस शवाहिद मिल जाने पर मुल्जमान को गिरफ्तार किया गया। उनके कब्जे से 500 वाले 6000 जाली रियाल बरामद हुए। गिरोह के तमाम अफराद को पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तहवील में दे दिया गया। मुनाफिकीन फीस में कोई तब्दीली नहीं की जा रही, वजारत मेहनत। सोशल मीडिया पर फैलाई जाने वाली खबरें मुसद्दका नहीं, तर्जुमान का बयान। वजारत मेहनत ने कहा कि तारकीन वतन के अहले खाना पर आयद फीसों के खात्मे की अफवाहों पर तवज्जो न दी जाए। सोशल मीडिया पर फैलाई जाने वाली खबरें मुसद्दका नहीं, मुनाफिकीन पर आयद फीसें बदस्तूर बरकरार हैं। वजारत मेहनत और समाजी बहबूद की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि मुसद्दका खबरें वजारत की वेबसाइट या ओहदेदारों की जानिब से जारी की जाती हैं। सऊदी अरब में मुकीम तारकीन अफवाहों पर तवज्जो न दें। बयान में मजीद कहा गया कि सऊदी अरब में वजारत मेहनत और समाजी आबादी की जानिब से कवानीन में तब्दीली की खबर सोशल मीडिया पर जारी नहीं होती, बल्कि वजारत की मुसद्दका वेबसाइट पर जारी की जाती है, जो वजारत मेहनत के तर्जुमान की जानिब से होती है। अफवाहों पर यकीन न किया जाए ताकि किसी किस्म की परेशानी का सामना न करना पड़े। वाज़ेह रहे, गुज़श्ता 2 रोज से वजीर मेहनत के हवाले से
جاری بیان کو سوشل میڈیا پر غلط انداز میں پیش کرتے ہوئے کہا جا رہا ہے کہ وزارت محنت سعودی عرب میں مقیم تارکین کے اہل خانہ پر عائد فیسوں کو ختم کر رہی ہے، جس کا اعلان جلد کیا جائے گا۔ سوشل میڈیا پر تارکین کے اہل خانہ کی فیسوں کا بھی از خود تعین کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ فیملی میں خاتون خانہ اور 18 برس سے کم عمر بچوں پر تمام فیسیں ختم کر دی جائیں گی۔ 18 برس سے زائد عمر کے لڑکوں پر سالانہ 4800 ریال فیس عائد کی جانے والی ہے۔ اس بارت میں وزارت محنت نے سختی سے تردید کرتے ہوئے کہا کہ وزیر محنت کی جانب سے ایسا کوئی بیان جاری نہیں ہوا۔ واضح رہے، گزشتہ ہفتے وزیر محنت نے مشرقی ریجن میں ایوان صنعت و تجارت میں تاجروں کے ایک وفد سے بات چیت کرتے ہوئے کہا تھا، جس میں فلاحی اور خیراتی تنظیمیں شامل ہیں جہاں غیر منافع بخش سرگرمیاں کی جاتی ہیں کے لیے فیس اور ٹیکس کے نظام میں تبدیلی کی جائے گی، جس کے لیے اچھی خبریں جلد سنیں گے۔ اسکول بس کو اوورٹیک کرنے پر 6000 ریال جرمانہ ہوگا۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے قانون میں ترامیم کے بعد مختلف خلاف ورزیوں پر اور ان پر جرمانوں سے متعلق 8 چارٹ جاری کر دیے ہیں۔ ان میں سے چھٹے چارٹ میں بتایا گیا ہے کہ اسکول بس کو اوورٹیک کرنے پر 3000 سے لے کے 6000 ریال تک کا جرمانہ کیا جائے گا۔ محکمے نے چوتھے چارٹ میں 25 خلاف ورزیاں بیان کی ہیں۔ ان میں سے کسی ایک بھی خلاف ورزی پر 500 سے لے کے 900 ریال تک کا جرمانہ مقرر کیا گیا۔ محکمہ نے سائرن بجاتی ہوئی ایمرجنسی گاڑیوں کا پیچھا کرنے، یادگاری گاڑیوں کو روٹ پر لانے، رکنے کے بورڈ پر گاڑی پوری طرح نہ روکنا، ترجیحی حق رکھنے والی گاڑیوں کو ہدایت بورڈ کے باوجود گزرنے کا صحیح طریقے سے موقع نہ دینا، ہدایت بورڈ نہ ہونے کی صورت میں دائیں جانب سے آنے والی گاڑیوں کو چوراہے پر ترجیحی شکل میں آگے بڑھنے سے روکنا، شاہراہوں پر ترجیحی بنیاد پر آگے بڑھنے کا حق رکھنے والی گاڑیوں کو گزرنے نہ دینا، ٹریفک اہلکار کی جانب سے ہاتھ کے اشارے کی پابندی نہ کرنا، چوراہے میں موجود گاڑیوں کو چوراہے سے خارج گاڑیوں کے ڈرائیوروں کی جانب سے ترجیحی بنیادوں پر گزرنے کا موقع نہ دینا، انڈر پاس سے لائٹ جلائے بغیر گزرنا، سامان بردار چھوٹی گاڑیوں پر حد سے زیادہ سامان لادنا، ایمرجنسی والی گاڑی کے ڈرائیور کی جانب سے بلا ضرورت سائرن بجانا، ہدایت بورڈ نہ ہونے کی صورت میں چوراہوں یا متعدد سڑکوں کے سنگم پر ٹریفک ترجیح کا اصول کا پاس نہ کرنا، ڈرائیونگ کی سمت تبدیل کرتے وقت ڈرائیور کا مختلف سمتوں سے آنے والی گاڑیوں کو ترجیحی بنیادوں پر گزرنے سے روکنا، سڑک جزوی طور پر بند ہونے پر ڈرائیور کا خود پر ترجیح نہ دینا، سروس روڈ یا کچے روڈ کے چوراہے پر شاہراہوں سے آنے والی گاڑیوں کو ترجیح نہ دینا، ٹرینوں یا بسوں وغیرہ پبلک ٹرانسپورٹ کی گاڑیوں کو مقررہ لائن سے گزرتے وقت اپنے اوپر ترجیح نہ دینا، سواریاں ایسی جگہوں پر اتارنا جو اس کے لیے مخصوص نہ ہو، ڈرائیونگ کے دوران موبائل ہاتھ میں لے کر استعمال کرنا، معذوروں کے لیے مخصوص پارکنگ میں گاڑی کھڑی کرنا، متعلقہ اداروں کی منظوری کے بغیر گاڑی پر کچھ تحریر کرنا یا پوسٹر چسپاں کرنا یا سٹیکر لگانا، شاہراہوں پر آلودگی پھیلانے والی گاڑی چلانا، متعلقہ ادارے کے ضوابط کی پابندی کے بغیر گاڑیوں کے شیشوں پر سیاہ پیپر لگانا، گاڑی کو ایسے کاموں میں استعمال کرنا جس کے لیے گاڑی نہ بنائی گئی ہو، گاڑیوں پر سامان باندھنے یا انہیں ڈھانپے بغیر لے کر چلنا، ایسی خلاف ورزیاں ہیں جن پر 500 سے لے کے 900 ریال تک کا جرمانہ لیا جائے گا۔ سعودی ولی عہد کے خلاف ٹھوس ثبوت نہیں میٹس۔ امریکی وزیر دفاع جیمز میٹس نے کہا ہے کہ امریکہ اور سعودی عرب کے تعلقات پرانے بھی ہیں اور اہم بھی، ان میں بگاڑ غلط ہوگا۔ انہوں نے سعودی عرب اور امریکہ کے تعلقات پر امریکی سینٹ کو بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ جمال خشوگی کے قتل سے متعلق ویڈیو کا ترجمہ انہوں نے دیکھا ہے۔ اس مسئلے سے سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے تعلق کی بابت محکمہ خفیہ کے پاس کوئی ٹھوس ثبوت نہیں۔ سعودی عرب کے ساتھ شراکت بے حد اہم ہے۔ آن لائن عمرہ ویزے کے اجراء کی تیاریاں۔ وزارت حج و عمرہ کے عہدیداروں اور عمرہ کمپنیوں کے نمائندوں نے آن لائن عمرہ ویزے کے اجراء کے موضوع پر تبادلہ خیال کیا۔ فریقین چاہتے ہیں مخصوص زمرے میں شامل افراد براہ راست آن لائن عمرہ ویزا حاصل کر لیا کریں۔ اس مقصد کے لیے جدہ میں ایک ورکشاپ کا اہتمام کیا گیا جس میں سیکرٹری عمرہ ڈاکٹر عبدالعزیز وزان شریک ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ وزارت چاہتی ہے کہ مخصوص زمرے میں شامل افراد آن لائن ویزے حاصل کریں۔ اس کی بدولت عمرے پر آنے والوں کی تعداد میں اضافہ ہوگا، انہیں سہولت ہوگی۔ سعودی ویژن 2030 کے مطابق سالانہ 30 ملین معتمرین کا استقبال کیا جانا ہے۔
जायद उल मयाद अशिया फरोख्त करने पर सजा। सऊदी वजारत तिजारत और सरमायाकारी ने जायद उल मयाद खाने पीने की अशिया के कारोबार पर एक इदारे की मकामी अखबारात में तशहीर कर दी। तफसीलात के मुताबिक इदारे का ताल्लुक हदूद शुमालिया रीजन की रफा कमिश्नरी से है, जहां खाने पीने की जायद उल मयाद अशिया और मतलूबा मालूमात अशिया पर चस्पा न करने का इल्जाम साबित हो जाने पर अदालत ने इदारे को बंद करने, जुर्माने और मकामी अखबारात में इदारे के खर्चे पर तशहीर का हुक्म जारी कर दिया था। अरामको जजान में कहवे की काश्त करेगी। सऊदी अरामको जजान के पहाड़ी इलाके में कहवे की काश्त कराएगी। अरामको ने जजान डेवलपमेंट अथॉरिटी की शराकत से कहवे की काश्त का प्रोग्राम तैयार कर लिया। गवर्नर शहजादा मोहम्मद बिन नासर और उनके नायब शहजादा मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज इस प्रोग्राम की सरपरस्ती करेंगे। गवर्नर का कहना है कि अल दायर, बनी मालक, अल इदाबी, फीफा, अल आरिदा और अल रेस कमिश्नरियों में कहवे की काश्त के मुआहिदे बेहद अहम है। इनकी बदौलत जजान के लड़कों और लड़कियों को रोजगार के मौके मुहैया होंगे। कहवे के 3 लाख पौधे काश्त किए जाएंगे। 3 साल के दौरान 1000 काश्तकारों को ट्रेनिंग दी जाएगी। जजान में सिलाई और कढ़ाई का सेंटर खोला जाएगा। गोत्रेस मोहम्मद बिन सलमान से मिलने के आरजूमंद। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल गोत्रेस ने अर्जेंटाइन में जुमा और हफ्ते को मुनक्किद होने वाली G20 में सऊदी वली अहद, नायब वजीर आजम और वजीर दिफा शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुलाकात की ख्वाहिश जाहिर कर दी। उन्होंने कहा कि वो यमन से मुतल्लक बातचीत करेंगे और स्वीडन में होने वाले मशावरती अजलास को कामयाब बनाने के तौर तरीकों पर सलाह मशवरा करेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि यमन के हवाले से सऊदी अरब बेहद अहम है और मैं किसी भी सऊदी अहदेदार से मुलाकात के लिए तैयार हूँ। फिल वक्त ये बहुत बड़ा काम है। आज तक के लिए इतना ही दोस्तों, ये था सऊदी अरब के हवाले से ताजा तरीन न्यूज बुलेटिन। उम्मीद करता हूँ कि हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई इसको लाइक जरूर कीजिए और अगर आप चाहते हैं कि इस तरह रोजाना आपको सऊदी अरब की ताजा तरीन खबरें, सऊदी रियाल रेट, सऊदी कवानीन और दीगर ममालिक की मालूमात मिलती रहे, आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। साथ में नजर आने वाला घंटी का बटन दबाइए ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।